अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैस अली मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह के हिफ्ज़ ईमान में होंगे इंशाअल्लाह। अच्छा जी, आज का लतीफ़ा आप तक पहुंच भी गया होगा, लेकिन चले मेरे से सुन लें, शायद लतीफ़े का आपको जो है वो डबल मज़ा आ जाए। आज हमारे भाई हैं कराची में, शाहिद हुसैन भाई, और उनकी मुलाकात जो है वो हुई शौकत शहानी साहब से, जो साबका आईओ थे इस केस के। जब शाहिद हुसैन ने उनसे पूछा कि सर वो जो मुल्ज़मान थे 33 जिनका नाम थे और फिर उसके बाद उनको छोड़ दिया गया, 25 जो नामजद मुल्ज़मान थे, तो उस क्या वजह थी, उनको क्यों छोड़ दिया? जुमला ज़रा गौर से सुनिएगा। शौकत शहानी साहब ने कहा कि वो AVCC में सारा सिस्टम भीग गया। अच्छा चलें, इस पर तो मैं भी बात करता हूँ। मैं ऐसे ये आपको बता रहा हूँ कि इतना हाई प्रोफाइल केस, और जब इन्होंने ये मुल्ज़मान छोड़े थे तो सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल से शोर वो अल्लाह टीवी ने किया था कि भाई आपने किस बुनियाद पर, किस वजह से इन मुल्ज़मान को छोड़ दिया है, और उसका कोई जवाब ना हमें कहीं से मिला था, और उसका जवाब आज आपको 1.5 माह के बाद मिल गया है कि माशाल्लाह इतना अच्छा सिस्टम है हमारा, इतना अच्छा सिस्टम है कि हम रिकॉर्ड रख ही नहीं सकते। अब यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, वो ये होता है कि अगर ये एक्सक्यूज़ कल ये जो बकाया मुल्ज़मान इनके 6 रह गए हैं, उनका डाटा अगर भाई मिसप्लेस हो जाता है, भीग जाता है, तो उसका मतलब केस तो ख़त्म हो गया ना, फिर तो कुछ भी नहीं है, आपके पास तो कोई जवाब ही नहीं है। ये इतनी गैर ज़िम्मेदाराना बयानात और इतना गैर ज़िम्मेदाराना काम हमारी सोच समझ से बाहर है। हम क्या कह सकते हैं सवाए सर पीटने के, दीवारों पे सर मारने के, कि हम लोग किस सिस्टम के अंदर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आने वाला जो फ्यूचर है हमारे बच्चों का, वो क्या होगा, हमारा क्या होगा। हमें तो खैर दफ़ा करें जी, अब तो गुजर गई ज़िंदगी, लेकिन जो पाकिस्तान की आने वाली आगे नस्ल है उसका क्या होगा। अब आप खुद बताएं कि एक इतना सीनियर ऑफिसर और हाई प्रोफाइल केस का आईओ जो है वो जनाब इस तरह का बयान दे मीडिया पे आके, तो क्या आप लोग तो बहुत कहते हैं जी फलां जगह पे जग हसाई हो रही है, पाकिस्तान की फलां जगह पे जग हसाई हो रही है। और भाई ये जग हसाई वाली बात नहीं है कि जिसको पूरा पाकिस्तान इस केस को देख रहा है, पूरी दुनिया से ये केस देखा जा रहा है, और जनाब जो मुल्ज़मान थे जिनके ऊपर ये आगे मज़ीद केस मजबूत होना था, मेहदी अली काज़मी के हक़ में आना था, वो जनाब उनका डाटा जो है वो फारग हो गया, उनका जो डाटा था वो ज़ाया हो गया। और उसके बाद जनाब वो जो एक जिनके नाम पे 8-9 सिम्स निकली हुई थी, वो जो एक बुज़ुर्ग खातून थी, उनका कुछ अता पता नहीं है। जो CDR डाटा सामने लाया गया, कुछ अता पता नहीं है। वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी हुए में, नूर बीबी का कुछ पता नहीं है, राय खुरम का कुछ पता नहीं है। अहमद शेर जड ने गाड़ी के हवाले से बहुत सी चीज़ें वो सामने लेकर आए थे, जिसमें ये बच्ची को लेके फिरते रहे हैं, उसके तमाम हकायक सामने रखे थे, उसका कुछ अता पता नहीं है। हमारी तो सोच समझ से बाहर है, हमारी सोच समझ से बाहर है। तो इस तरह का बयान देना और इस तरह की बात करनी, पहले आपको खुद सोचना चाहिए कि आप किस ओहदे पर हैं, आप कौन सा केस जो पूरी दुनिया से रिपोर्ट किया गया, आप उसके मुतल्लिक ये बात कर रहे हैं, और आपकी इस बात को पूरी दुनिया सुन रही है। और मज़े की बात यह है कि आगे से वो मुस्कुरा रहे हैं, वो ज़्यादा तकलीफ दे बात है, ना कि कोई एक्सक्यूज़ हो या कुछ हो, नहीं, वो मुस्कुरा रहे हैं और मुस्कुरा के बता रहे हैं कि डाटा जो है वो सारा ज़ाया हो गया, इसकी वजह से ये जो 25 मुल्ज़मान थे वो हमने छोड़ दिए हैं, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ कोई शहादत ही नहीं थी, उनके ख़िलाफ़ कोई चीज़ ही नहीं थी। और इसी तरह मेरा जो दिमाग कह रहा है कि जो इन्होंने निकाह खां को छोड़ा है और गवाह को छोड़ा है, वो भी लग रहा है वो डाटा उसके अंदर ही शामिल था, क्योंकि वो भी इनके जो शुरू के बयानात थे, मैं आपको बता रहा हूँ, आप हमारी पुरानी वीडियोस देखें, जब
ان کو گرفتار کیا گیا تھا تو ہر دوسرے تیسرے دن ہر اخبار میں ایک ڈیولپمنٹ آ رہی تھی، ویب سائٹ پہ ڈیولپمنٹس آ رہی تھیں کہ مزید ریمانڈ لے لیا گیا، وہ مزید انکشافات کر رہے ہیں، بڑی باتیں انہوں نے بتائی ہیں، پھر مزید انہوں نے ریمانڈ لیا۔ کتنے دن ان کو ریمانڈ پہ رکھا؟ تو انہوں نے کیا ریمانڈ میں ان کو چائے اور سموسے کھلانے تھے؟ کس چیز کا ریمانڈ جو ہے وہ لیتے جا رہے تھے اور بار بار آ رہا تھا کہ وقت آنے پہ یہ تمام چیزیں منظر عام پر لائی جائیں گی۔ وہ کہانی اصل میں سچی تھی، لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ بالکل انہوں نے زبانیں کھولی تھی، انہوں نے سچ بولا ہوگا، جو انہوں نے بولا ہوگا، پھر ان حقائق کو چھپایا گیا۔ پھر جو مین وکلا تھے، پہلے الطاف صاحب تھے، اس کے بعد جو ہے وہ جبران ناصر آئے، اور بہت کچھ اس کے اندر گول مول کیا گیا، ٹھیک ہے، ظہیر گینگ کی طرف سے، اور کس طرح ان کو جو ہے سہولت دی گئی، ہر طریقے سے انہیں سہولت مل رہی ہے، ہر طریقے سے انہیں سہولت مل رہی ہے۔ ہمارا کچھ بھی نہیں جا رہا، ہمارا کام ہے آپ تک رپورٹ پہنچانا، ہمارا کام ہے آپ تک حقائق پہنچانا۔ ہمیں کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمیں کسی سے کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن ایک حق سچ کی بات کے لیے بغیر کسی مقصد کے کھڑے رہنا، ہم اس کو کامیابی سمجھتے ہیں۔ ہم مہدی علی کاظمی کے ساتھ اس لیے کھڑے ہوئے کہ اس بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی، ان آدمی کے ساتھ زیادتی ہوئی، والدین کے ساتھ زیادتی ہوئی، اور اس کے بعد جو ریکارڈز موجود تھے، جو تحقیقاتی رپورٹس ہمارے سامنے تھیں، ہمیں پتہ تھا کہ یہ کام غلط ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ہم ان کے ساتھ کھڑے رہے اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ جب تک نہیں آتا۔ ہم تو رلتے رہے ہیں پوری زندگی پاکستان میں، عدالتوں میں بھی، تھانوں میں بھی، بڑی بڑی جگہ پہ ہمیں سارا سسٹم پتہ تھا، لیکن وہ تمام لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں اس امید پہ کہ شاید کوئی بہتری آ جائے گی ہمارے اس نظام میں، لیکن کیا بہتری آنی ہے؟ 2022 کا یہ دور چل رہا ہے، دنیا جو ہے وہ مارس سے بھی اب آگے سوچ رہی ہے کہ بھائی آگے کیا تحقیقات کرنی ہے اس پوری کائنات کی، دنیا کدھر سے کدھر پہنچی ہوئی ہے، اور ہمارا نظام یہ ہے کہ ہم کچھ ملزمان کا جو ڈاٹا ہے، جو ان کی ہسٹری ہے، وہ اپنے پاس محفوظ نہیں رکھ سکتے۔ یہ ہمارے سسٹم پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس طرح تو پاکستان کا بڑے سے بڑا ملزم تو بڑے آرام سے نکل سکتا ہے، بڑے آرام سے جا سکتا ہے، اگر آپ ان چیزوں کی حفاظت نہیں کر سکتے، اگر ریمانڈ میں دیے گئے بیانات جو ہیں وہ منظر عام پر نہیں آ سکتے، تو پھر کاہے کا کیس بھائی؟ پھر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں سارے؟ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ بہرحال نہایت پہلے تو افسوس کی بات ہے، اس کے بعد ہم ہنسے بھی ہیں یہ دیکھ کے، اور جتنے وہ مطمئن ہیں، میں بس کہتا ہوں وہ اتنے ہی مطمئن رہیں، ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں، اور کیا کہہ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ کوئی مزید اپڈیٹ ہے، کل کا دن امپورٹنٹ، اب تو ہم یہ بھی کہہ کے تھک گئے ہیں اور خاموش ہو جاتے ہیں۔ امپورٹنٹ تو ہر تاریخ ہوتی ہے، ہر پیشی ہوتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جج صاحب موجود ہونی چاہیے اور اس کے اوپر کوئی ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے۔ ہر دن ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے اور ہر تاریخ ہی امپورٹنٹ ہے جس کے اوپر اس کی پیش رفت ہونی ہے، لیکن پیش رفت بھائی ہونے کو آ نہیں رہی۔ کوئی بات نہیں، ہم بھی بیٹھے ہوئے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، پورا پاکستان بیٹھا ہوا ہے، پوری دنیا سے یہ کیس دیکھا جا رہا ہے، تو ہم دیکھ لیں گے کہ بھائی کب تک پیش رفت نہیں ہوتی۔ یہ ٹیسٹ کیس اسی لیے ہے کہ یہاں پہ بہت سے حقائق آپ لوگوں کے سامنے آنے ہیں، بہت سی چیزوں سے پردے اٹھ چکے ہیں اور ابھی اٹھنے ہیں انشاءاللہ، اور اٹھیں گے۔ جیسے ہی کوئی مزید اس کیس کے حوالے سے اپڈیٹ آتی ہے تو انشاءاللہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔